फिर कहने प्यारे सन के सन वाजिश के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाओ और दो चार फरमाशा ने क्योंकि सन वाज सारी सुना जाओ। मैं फ्लैक्स के उत्ते जड़ा मौजू देखिया वो है बहारे मदीना माफल का नाम है, तो मेरा दिल कर दे गल मदीना तो ये बात शुरू कर लेने। असि जितने आ सारे मदीने दे और मदीने वाले दे उशाक हाँ, तो इंशाअल्लाह लजीज मैं से ही उनवाल से गुफ्तगू करांगा। कुरान मजीद फरकान हमीदी मरूफ है जो मुबारक पढ़ी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया वलौ अन्नहुम ज़लमु अन्फुसहुम जाऊ। इस्लाम के अंदर अल्लाह ताला ने दो तरह के हुकूक रखे, एक हुकूकुल्लाह और एक हुकूकुल्इबाद। अल्लाह के हुकूक के अंदर फराइज रखे नमाज रोजा हज ज़कात। अल्लाह ने इरशाद फरमाया ओ हुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम, फरमाया इबादत करो अपने अल्लाह की क्योंकि उन्हें तुहानू पैदा फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इबादत फराइज अपने हक च रखे, फरमाया मेरा हक है कि मेरी इबादत करो। दूसरे अल्लाह ने हुकूकुल इबाद बंदे दे हुकूक रखे। हुकूकुल्लाह के अंदर अल्लाह ने आसानी रखी कि उन्होंने करम ते फजल ते रहमत आ जाए तो वह अल्लाह ने अपने कियामत अल्लाह अपने हुकूक माफ फरमा दे। मगर हुकूकुल इबाद के अंदर अल्लाह करीम ने सख्ती रखी, इस कदर सख्ती के नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर एक बकरी ने दूसरी बकरी नु सिंग मारे तो कयामत वाले दिन ओदा भी बदला लिया जाएगा। हुकूक इबाद अंदर अल्लाह ने इतनी सख्ती रखी, फरमाया जे तेरी मां नाराज़ है जब तक तेरी मां तेनु माफ ना करे मैं अल्लाह भी माफ नहीं करूंगा। अगर बाप नाराज है तो पहले बाप को माफी मांग फिर रब माफ फरमाएगा। अगर यार नाराज है तो यार नु राजी कर, बहन नाराज है बहन नु, भाई नाराज है भाई नु, हमसाया नाराज है हमसाए नु राजी कर, अल्लाह फरमाता है मैं फिर राजी होऊंगा। हुकूकुल्लाह के अंदर अल्लाह करीम ने आसानी रखी, हुकूकुल इबाद च सख्ती फरमाई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दस्तूर ते फैसला बना दिया कि जेड़ा नाराज है कुल खुद कुल माफी मांग फिर मैं माफ करांगा। मां नाराज है मां दे दरवाजे चला जा, बाप नाराज है बाप दे दरवाजे जाके माफी मांग, यार नाराज है यार दे दरवाजे चला जा, हमसाया नाराज है ओदे दरवाजे जाके माफी मांग फिर माफ करांगा। उसूल बना दिया कि जेड़ा नाराज है पहले खुद कुल माफी मांग। अर्ज की अल्लाह जेड़ा नाराज होवे ओदे बूहे जाके माफी मांग लवां, ते जे अल्लाह ना करे कदे तू नाराज हो जावे ते गल मेरा दिल करे मैं अपने रब नु मैं राजी करा ते केड़े बूहे आके तेनु राजी करा। काबे जाइए ते है ओ रब दा घर है बैतुल्लाह, मगर मिलदा रब उत्थे भी नहीं। वा अन्नल मसाजिद लिल्लाह, मस्जिद सारी अल्लाह दे घर ने, मगर पांच वेले भी जाइए ते रब नाल मुलाकात नहीं होंदी। या लो केड़ा दरवाजा जिथे आके मैं तेनु राजी करा, मेरा दिल करे मैं अपने रब को माफी मांगा। इस आयत मुबारक च अल्लाह ने उस दरवाजे दा जिक्र फरमाया जिथो माफी मिलदी है। पढ़ा कुरान जा खुश सुभान अल्लाह। भाई मैं तुहाडे पिंड गालिबन पहली बार आया, पहली बार आया मैं तुहाडे पिंड, मैनूं यकीन है कि तुसां मेरे वास्ते बाबा सारी सुभान अल्लाह जोड़ के रखी होवे जी, सारी मैनूं दे दे मैं नाल लै जावां। अपना ते नाल दे दा हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह। स्टेज तो मैनूं कोई आवाज नहीं आ रही सुभान अल्लाह दी भाई, स्टेज पे बैठना सौखा है भाई, इन्होंने निभाना बड़ा मुश्किल है। मेहरबानी फरमाओ मैं पता लगे मैं अपने च बैठा, सारे बोलो सुभान अल्लाह। 22 साल हो गए मैंने खिताब चौधरी जिनाब हाजी अब्दुल मनाब खोकर साहब, बड़ा पुराना फैसला करवाने वाले बुजुर्ग ने, और मैं इन्होंने अक्सर क्या करना कि सारे उलमा माशाल्लाह इन्होंने वाकफी तेजी रखी है, तो ये बड़े पुराना महफला सुनने वाले लोग ने। मैंने तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 22 साल गुजर गए खिताबत हिंद से दुनिया में फिर के वेख ली, मैंने पता जोर तुम कोई नहीं लगा रहे ठीक है, लंगर है कि नहीं है जी, है भाई जी, सच्ची दसो सुभान अल्लाह बंद ही कहने, थोड़ा थोड़ा लंगर घरों भी खा के आया करो, है ना सुभान अल्लाह कह जोगा हो जाता है। दीदी अम्मी ने दसा ना कि मैं तेन सारी जिंदगी पाले मुस्तफा दे लंगर ते सुनी मां का पुत्र बोले सुभान अल्लाह, क्योंकि जिदा खाइए ओदा गाइए जेड़ा हजूर की तकसीम जो खांदा उच्चा बोले सुभान अल्लाह। अल्लाह ने रिजा फरमाया बलो अल्लाहुम इज़लमु अल्फुज़ा
استغفر الله واستغفر لهم الرسول لبدد الله توابا رحيم پروردگار نے فرمایا جے ماں ناراض ہے ماں دے دروازے چلا جاؤ جے تیرا باپ ناراض ہے باپ دے دروازے آ جاؤ اللہ نے فرمایا جے بھائی ناراض ہے بھائی دے دروازے چلا جاؤ تیرا یار ناراض ہے یار دے دروازے چلا جاؤ او معاف کرے میں معاف کر دیواں گا عرض کیتی یا اللہ جے کدے میرا دل کرے میں اپنے رب نو راضی کراں عرض کیتی یا اللہ کیڑے دروازے آواں عرض کیتی یا اللہ کعبے جاواں دل دا کوئی نہیں مسجد وچ جاواں ملاقات نہیں ہوندی عرض کیتی یا اللہ کتھے آ کے معافی منگا اللہ نے فرمایا جے گناہ کر لویں اپنی جان تے ظلم تے دیا بھی کر لویں اللہ فرمایا جاؤ تب استغفر اللہ پروردگار نے فرمایا قبلی والے تیرے دروازے تے آ جان جنا گناہ کر لے محمد دے پھپھے آ جاؤ عرض کیتی اللہ راضی ہو جاوے گا فرمایا گناہ رب دا کیتا اے میرے یار دے دروازے آ کے میرے کول معافی مانگ عرض کیتی اللہ معاف کر دیوے گا اللہ نے فرمایا پھر بھی معاف نہیں کراں گا عرض کیتی اللہ معافی کیویں ملے گی فرمایا فاستغفر اللہ فاستغفر لہم الرسول فرمایا گناہ رب دا کر کے بوئے محمد آ کے اللہ کولوں معافی منگے معافی نہیں ملدی فرمایا کملی والا سفارش کر دے وے میں معاف کر دیواں جنہوں سمجھ آئی ہو بولے سبحان اللہ بھائی گناہ تے رب دا کیتا تے معافی تے رب کو لینی سی اللہ فرما جنہ گناہ میرے کیتے نو تیرے مصطفیٰ پہ آ جاؤ اتھے آ کے میرے کولوں معافی مانگو تے یار کرے سفارش پھر کراں گا میں معاف میرا دل کردا میں تو ترجمہ پہلے حضرت سخی سلطان باہو کو کروا کے دیواں آج سان جو سلطان بڑا میٹھا جے دے رنگ پیش فرمایا آبی رضا فرماتے ہیں نارب عرشے مولای اتے نارب خانے فرمایا نارب عرش مولا نارب خانے Together.